यूट्यूब के तमाम दोस्तों को मेरी तरफ से अस्सलाम वालेकुम। प्यारे दोस्तों, आज जो मैं लकीरें आपको हाथ में की बनाकर बताऊंगा उसको अपने हाथ में ज़रूर तलाश करें और अपने दोस्तों के हाथ में भी ज़रूर तलाश करें या अपने जानने वालों के हाथ में तलाश करें। ये बड़ी अहम और बड़ी ख़ास लकीरें हैं। मैं ऐसे लकीरें बना रहा हूँ कि कुछ ख़वातीन और हज़रात जो होते हैं वो दिल फेंक किस्म के होते हैं, यानी आशिक मिजाज भी आप उनको कह सकते हैं, ठीक है। हुस्न परस्त भी उनको आप कह सकते हैं कि हुस्न परस्त होते हैं। देखें, सबसे पहले हाथ में ज़िंदगी की लकीर, उसके बाद ये आ गई दिमाग की लकीर, फिर ये आ गई दिल की लकीर, अब ये आ गई किस्मत की लकीर, ठीक है। ये लकीरें आपने अमूमन हाथ में देखी होंगी और हाथ में ऐसी लकीरें होती हैं। और कुछ हाथों में तासुराती लकीरें इस तरह से, यानी तासुराती लकीर इस पर अटैक करती है और ज़िंदगी की लकीर को तोड़ के किस्मत की लकीर पर आती हैं। ये इस तरह का किरास नुमाइक निशान बनाती हैं, ठीक है। इसी तरह दूसरी लकीर भी इस तरह से आती है और वो भी इसको अटैक करती, सीधी दिमाग पर असरअंदाज होती। ये दिमाग पर असरअंदाज नहीं हो रही, ये किस्मत पर असरअंदाज हो रही है। और ये जो लकीर है ये दिमाग पर असरअंदाज हो रही है। इसका मतलब ये होता है कि ऐसी लकीरें अगर आपके हाथ में हैं या आपके किसी जानने वाले के हाथ में हैं तो इश्क या मोहब्बत जिससे आपको होगी और वो किस्मत की लकीर को तोड़ कर लकीर गुजर रही है, तोड़ कर नहीं गुजर रही, उसके पास रुक रही है। यानी आपकी किस्मत से वो शख्स या वो बंदी वाबस्ता होगी, ठीक है ना, उसके साथ वो वाबस्ता होगी। और इसके बाद आपकी किस्मत अगर कमज़ोर होती है तो समझें कि इसके मिलने के बाद आप हीरो से ज़ीरो हो गए। और अगर ये लकीर इसी तरह बरकरार रहती है तो ये समझें कि ये जो तासुराती लकीर आई है आकर आपके जनी किस्मत की लकीर से सिर्फ टकराई है तो ये आपकी किस्मत में इन्वॉल्व हो रही है, यानी इसकी किस्मत भी आपकी किस्मत को सपोर्ट कर सकती है। और उसके बाद दूसरी तासुराती लकीर जो ज़िंदगी की लकीर को, किस्मत की लकीर को तोड़ती हुई दिमाग पर जाकर असरअंदाज होती है। आपने एक बात सुनी होगी ना कि मेरे दिमाग पर सवार हो गया या मेरे दिमाग पर सवार हो गई, इस तरह के अल्फाज आपने अक्सर सुने होंगे लोगों से कि फ़लाँ बंदा तो यार मेरे दिमाग पर सवार हो गया या फ़लाँ बंदी तो मेरे दिमाग पर सवार हो गई। तो ये वही लकीरें हैं कि जो दिमाग पर और किस्मत पर सवार हो जाती हैं। और यही लकीरें अगर आगे जाके दिल की लकीर से टकराती हैं, दिल दिमाग दोनों तौर पर वो मुतमईन हो जाती हैं, दिल और दिमाग दोनों तौर पर वो हो जाते हैं। लेकिन ऐसी जो लड़की है वो दिमाग को और इसको असरअंदाज हो सकती है, या ऐसा लड़का जो है दिल दिमाग और किस्मत पर असरअंदाज हो सकता है। मिसाल के तौर पर ये किस्मत की जो लकीर है, यहाँ से तासुराती लकीर इसके साथ मिली और इसके बाद ये जो किस्मत की लकीर है वो यूं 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 करके जा रही है। तो समझें कि आपकी किस्मत का उसने तिया पांजा कर दिया, आपकी किस्मत को उसने तिया पांजा यानी नाकाम कर दिया। कभी काम होगा, कभी नहीं होगा, कभी हालात अच्छे होंगे, कभी नहीं होंगे, कभी 2 दिन अच्छे हो गए, कभी 3 दिन अच्छे हो गए, कभी 1 हफ़्ता अच्छे हो गए, कभी महीना अच्छे हो गए, इस तरह के हालात रहेंगे। अमूमन लोग ये कहते हैं ना कि भाई फ़लाँ ने शादी की तो वो लड़की जब हमारे घर आई तो हम अमीर हो गए, और फ़लाँ ने शादी की तो अमीर थे तो गरीब हो गए। ये वही लकीरें हैं। इन लकीरों को गौर से अपने हाथों में, अपने दोस्तों के हाथों में, अपने जानने वालों के हाथों में इसको तलाश करें। प्यारे दोस्तों, ये था हमारा आज का टॉपिक और इसको गौर से समझने की कोशिश है, आपको सारी बात समझ में आ जाएगी। तो प्यारे दोस्तों, अब शुरू करते हैं सवाल व जवाब का सिलसिला। अफजल नूर ने सवाल किया फैसलाबाद से कि मैं जिसको पसंद करती हूँ क्या मेरी शादी उससे हो जाएगी, अगर होगी तो वो शादी चलेगी या नहीं चलेगी। पहले घर वाले राज़ी थे, अब घर वाले राज़ी नहीं हैं, ये बताएं शादी होगी या नहीं। शादी तो आपकी ज़रूर होगी, ख़ानदान में होगी, और पसंद की शादी का दूर दूर तक होने का इम्कान मुझे नज़र नहीं आता। आपकी शादी अरेंज मैरिज होगी और शादी कामयाब रहेगी और शादी के बाद की लाइफ भी 1 नंबर गुड होगी इंशाअल्लाह। तो अजीब ने सवाल किया है कि मेरी बेटी की शादी किस एज में होगी, ये बता दें। आपकी बेटी की शादी इंशाअल्लाह 2022 और 2023 में होगी और शादी अल्लाह के फजल से कामयाब रहेगी और शादी के बाद की ज़िंदगी भी अल्लाह के फजल से बहुत अच्छी और बहुत बेहतर रहेगी इंशाअल्लाह। वही शहजाद ने खुशाब से सवाल किया है
کہ یہ بتائیں کہ میرے ہاتھ میں کوئی باہر جانے کی لکیریں ہیں یا نہیں، میں ملک سے باہر جانا چاہتا ہوں۔ بالکل پیارے دوست، آپ کے ہاتھ میں لکیریں موجود ہیں اور آپ کے نصیب میں دولت بھی ہے، بس تھوڑی سی کوشش، تھوڑی سی ہمت کرنی ہے۔ 2021 کا چھٹا اور 7واں ماہ آپ کے لیے اللہ کے فضل سے بہت اچھا اور بہت بہتر ہوگا۔ عمر گل نے سوال کیا کہ یہ بتائیں کہ میری قسمت کیسی ہے۔ عمر گل صاحب، آپ کی قسمت اللہ کے فضل سے بہت اچھی ہے اور بہت بہتر ہے، لیکن آپ کے حالات جو ہیں 2022 میں بدلیں گے اور آپ کی پوزیشن انشاءاللہ 2022 میں اچھی ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے۔ سبحان علی نے سوال کیا گجرانوالہ سے کہ یہ بتائیں کہ میرا ہم سفر مجھے کب ملے گا۔ پیارے دوست، آپ کے ہاتھ میں شادی کی لکیر موجود ہے، جب چاہیں ہم سفر لے آئیں، کوئی مسئلہ نہیں۔ محمد ابراہیم نے سوال کیا ملتان سے کہ میں جس کو پسند کرتا ہوں اس سے میری شادی ہوگی یا نہیں ہوگی۔ پیارے دوست، آپ کے ہاتھ میں جو شادی کی لکیر ہے وہ پسند کی ہے، کوشش آپ نے کرنی ہے، کامیاب میرا اللہ کرے گا، کوشش کریں انشاءاللہ کامیاب ہوں گے اور شادی اچھی رہے گی۔ مزمل افتخار نے سوال کیا فیصلہ آباد سے کہ میرے ہاتھ پر یہ داغ کا نشان ہے، یہ کیا ہے؟ یہ ابھارے زورہ کوبر تل کا نشان ہے اور یہ جنسی معاملات میں کچھ پرابلم وغیرہ ہونے کے آثار ہیں، لیکن اتنا سخت نہیں، معمولی سا نشان ہے۔ اگر یہ گہرا ہوتا تو پھر یہ پرابلم کرتا، لیکن یہ گہرا نہیں ہے تو اس کا مسئلہ بھی کوئی نہیں، انشاءاللہ سب ٹھیک ہے۔ محمد شان نے سوال کیا فیصلہ آباد سے کہ یہ بتائیں کہ میری قسمت کیسی ہے۔ محمد شان صاحب، اللہ کے فضل سے آپ کی قسمت بہت اچھی ہے اور آپ کو کئی طرح کی کامیابیاں ہوتی ہوئی نصیب ہوں گی انشاءاللہ۔ محمد خاور نے سوال کیا راولپنڈی سے قرض بہت ہو گیا، یہ بتائیں کہ حالات میں کب تبدیلی ہوگی اور پیسہ کب آئے گا۔ محمد خاور صاحب، انشاءاللہ العزیز پیسہ بھی آئے گا اور قسمت بھی آپ کی اللہ کے فضل سے اچھی ہے اور یہ سارا قرض ورض انشاءاللہ اتر جائے گا اسی 2021 میں۔ نورین اشرف نے سوال کیا فیصلہ آباد سے کہ جس سے رشتہ ہوتا ہے ہو کر ختم ہو جاتا ہے، یہ بتاؤں کہ شادی کب ہوگی اور کہاں ہوگی، پسند کی ہوگی یا ارینج میرج ہوگی۔ آپ کی شادی اللہ کے فضل سے ارینج میرج ہوگی اور شادی انشاءاللہ العزیز کامیاب رہے گی۔ سیرا نے سوال کیا راولپنڈی سے کہ شادی کب ہوگی اور کیسے رہے گی۔ شادی انشاءاللہ 2022 میں ہوگی اور شادی انشاءاللہ کامیاب رہے گی اور شادی کے بعد کی زندگی بھی بہتر ہوگی اللہ کے فضل سے۔ مایا نے سوال کیا 1 2 3 سے کہ شادی میری پسند کی ہوگی یا گھر والوں کی مرضی کی ہوگی اور کب تک ہوگی۔ آپ کی شادی گھر والوں کی پسند کی ہوگی اور آپ کی شادی پسند کی ہونے کا کوئی چانس مجھے نظر نہیں آتا اور آپ کی شادی 2022 اور 2023 کے درمیان میں ہوگی انشاءاللہ۔ طالب نے سوال کیا کشمیر سے کہ میں جس سے شادی کرنا چاہتا تھا اس کی شادی ہو گئی ہے، میں بہت زیادہ ٹینشن میں ہوں، بتائیں میں کیا کروں۔ آپ کے لیے بہتر یہ ہے کہ آپ جلدی سے شادی کر لیں، اس کی بھی شادی ہوگی، آپ بھی شادی کر لیں انشاءاللہ، اسی میں بہتری۔ آپ کی قسمت بہت اچھی ہے، کوشش کریں اپنی قسمت سے فائدہ اٹھائیں اور یہ سال آپ کے لیے بہت برکت والا سال ہے، اس سال کو ضائع نہ ہونے دیں۔ نصیر باجوہ نے سوال کے فیصلہ آباد سے کہ یہ بتائیں کہ نصیب میں پیسہ ہے یا نہیں، اگر ہے تو کب تک ملے گا۔ آپ کے لیے یہ حالات بہت بہتر ہیں، کوشش کریں کہ اس میں جدوجہد کریں اور اس میں اللہ کے فضل سے آپ بہت کامیاب ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، کیونکہ آپ کے ہاتھ میں قسمت کی لکیر اور کامیابی کی لکیریں بڑی شوق اور گہری ہیں اور گہری لکیروں والے لوگ بہت کامیاب ہوتے ہیں اپنی زندگی میں۔ ادریش کیانی نے سوال کیا ایبٹ آباد سے کہ میں ملک سے باہر جانا چاہتی ہوں، میرا شوہر وہاں ہے، کیا میں وہاں جا پاؤں گی یا نہیں، اور میرے ہاتھ میں سفر کی کوئی علامت ہے کہ نہیں۔ آپ کے ہاتھ میں سفروں کی علامت بھی موجود ہے اور اپنے شوہر کے پاس بھی جا سکیں گے اور آپ کے حالات بھی اللہ کے فضل سے بہت بہتر اور بہت اچھے ہو جائیں گے اور خوشحالی آئے گی انشاءاللہ۔ حسنین عباس نے سوال کیا اٹک سے کہ یہ بتائیں میری قسمت کیسی ہے۔ حسنین صاحب، آپ کی قسمت اللہ کے فضل سے بہت اچھی ہے، آپ کوشش کریں انشاءاللہ العزیز، یہ 2-3 سال آپ کے لیے بہت اچھے ثابت ہوں گے، 2021 2022 2023 انشاءاللہ۔ اور اس کے ساتھ ہی اجازت دیں، ملتے ہیں اگلے پروگرام میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔